वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। अक्सर ऐसा होता है मोबाइल फोन पर बैठे देखें तो सामने लिखा आता है इंटरनेट के जरिए लाखों कमाएं, 5 घंटे काम करें 12 लाख कमाएं। ये है 16 साल का बच्चा जो कमाता है 6 लाख रुपए। तो ये सुनने के बाद हम सोचते हैं ये कैसे हो रहा है, तो हमने सोचा कि इस पर जरा बात करते हैं, कितनी हकीकत कितना फसाना, एजुकेशन क्या रिक्वायर्ड होती है, किसी भी बेसिक ट्रेनिंग के लिए इसके जरिए फिर आप कमा सकते हैं बाय इंटरनेट, किसी भी सॉफ्टवेयर का इस्तेमाल करना है आपने, कोई एप्लीकेशन है, करना क्या है बेसिकली आपने, किस तरह से फ्रीलांसिंग के जरिए ई कॉमर्स के जरिए आपने पैसा कमाना है, तो उस पर आज हम बात करेंगे। एंटरप्रेन्योर एंड ट्रेनर सज्जाद नसीर साहब ने हमें ज्वाइन की है और समझते हैं कि फ्रीलांसिंग एक उभरता हुआ शोबा है, पाकिस्तान की मईशत को तरक्की दे सकता है। अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग। वालेकुम, कैसे हैं सर आप? थैंक यू सो मच फॉर इनवाइटिंग, आई एम फाइन। ग्रेट सर, आप माशाल्लाह ट्रेनिंग देते हैं, थोड़ा सा प्लीज आज नाज़रीन को बताइए, जो मैंने बातें शुरू में की हैं कितनी हकीकत होती है और कितना फसाना होता है? देखें, बेसिकली इसमें दो तरह की फील्ड्स हैं। एक है आप सेलिंग करते हैं ऑनलाइन ई कॉमर्स की बेस पे, और कुछ में आप सर्विसेज प्रोवाइड करते हैं। अच्छा, जहाँ तक कि लाखों कमाने वाली बात है, यस ये हो सकता है। अच्छा, देयर आर लॉट ऑफ स्टूडेंट्स इवन दे आर अर्निंग मोर देन 1 मिलियन पर मंथ, ठीक है। लेकिन इट विल डिपेंड ऑन योर स्किल सेट कि आपके पास स्किल सेट कौन सा है और आप किस फील्ड में, आप सर्विसेज में है कि सेलिंग में है। सेलिंग में ऑब्वियसली यू कैन अर्न दिस वे एंड टू मच। सर्विसेज की फील्ड के अंदर भी आप कर सकते हैं क्योंकि बहुत बड़ी फील्ड है। अच्छा। इट्स नॉट लिमिटेड। अभी मैं आपको एग्जांपल के तौर पे बताता हूँ, आप फाइवर पे ओपन करें तो आपको 20 पाउंड में दुआ कराने वाले भी मिलेंगे, ठीक है ना। तो आप 20 पाउंड्स में किसी से दुआ भी करवा सकते हैं। सर हमें तो वो भी याद है, दाता दरबार में दुआ होती है पैसों की। जी जी। तो बेसिकली इट्स ऑल अबाउट योर, मतलब जो भी इस दुनिया में, जैसे कि इस वक्त देखें ई कॉमर्स के बहुत बड़े जाइंट्स हैं, अमेज़ॉन है, ईबे है, पाकिस्तान में दराज है, तो इसके ऊपर बहुत ज़्यादा सेलर्स हैं। अब जैसे देखिए अमेज़ॉन की अगर हम बात करें तो डेली 3000 सेलर्स साइन अप करते हैं। एक तो वो सेलिंग करेंगे, अब वो सक्सेसफुल हो या ना हो, दे नीड सर्विसेज। तो सर्विसेज प्रोवाइडर्स जो से, और ये कोई चीप सर्विसेज नहीं होती, कॉस्टली सर्विसेज, ऑल मनी इन डॉलर्स। तो यू कैंट से कि एवरीवन कैन अर्न, बट दैट पर्सन, जो लोग मेहनत कर सकते हैं डेडिकेशन के साथ और पूरे मतलब इसको कहते हैं ना तहम्मुल के साथ, थोड़ी पेशेंस के साथ काम करें, तो यस दे कैन अर्न। इट्स ये कोई आसान नहीं। इसमें एक मैंने खुद भी किसी को काम करते हुए अपने नजदीक पाया है, कुछ लोग दोस्त काम भी कर रहे हैं, उसमें कुछ ऐसे प्रोजेक्ट्स भी आ रहे हैं कि जहां पर आपने पहले इन्वेस्टमेंट करनी है, उसके बाद आपको सेलिंग राइट्स मिलेंगे और उसके बाद आप वहां से मनी अर्न कर सकते हैं। लेकिन एक क्वेश्चन वहां पर भी आ जाता है, जैसे अभी क्रिप्टो करेंसी का भी इशू चल रहा था, लोग खौफ में हैं, लोग डरे हुए हैं कि क्या हमें ऑनलाइन इन्वेस्टमेंट करनी चाहिए ये नहीं करनी चाहिए। फिर उन्होंने एक ब्रैकेट रखी हुई है कि आपकी मिनिमम इन्वेस्टमेंट जो है वो 3 से 4 लाख रुपए तो होनी ही चाहिए। जी देखिए, इसमें 2-3 तरह की चीज़, जैसे क्रिप्टो करेंसी है, यू हैव नथिंग इन योर हैंड्स, आपके पास कोई फिजिकल इन्वेंट्री नहीं है, यू बॉट समथिंग और उसको सेल कर दिया, ऑल एक मतलब उसके अप एंड डाउन्स पे मतलब आप डिपेंड करते। अगर आप ऐसा बिजनेस करते हैं जिसमें आप रियल प्रोडक्ट्स बाय करें, सोर्स करें पाकिस्तान से, चाइना से, फ्रॉम वट एवर वेयर एवर यू वांट, और वहाँ से आप उसको सेल करें किसी मार्केट प्लेस में, जैसे दराज है, अमेज़ॉन है, या अपनी वेबसाइट के ऊपर, तो ये आपके कंट्रोल में है सारी चीज़ें, ठीक है। तो जो कंट्रोल्ड बिजनेसेस हैं जो कि आप ऑनलाइन कर सकते हैं, दैट इज़ फाइन। लेकिन ये जितने भी डिजिटल करेंसीज के बिजनेस है, ऑब्वियसली इसमें रिस्क इन्वॉल्व रहेगा और मार्केट के अप एंड डाउन के ऊपर भी रहेगा। जहाँ तक मिनिमम इन्वेस्टमेंट्स की बात है, तो ऑब्वियसली बिजनेस कभी भी स्टार्ट होगा तो वो किसी न किसी इन्वेस्टमेंट से स्टार्ट होगा, ठीक है। तो मिनिमम इन्वेस्टमेंट्स, अच्छा अभी कुछ ऐसे मॉडल्स भी हैं जिसमें बहुत कम है ये। एक चीज होती है किसी बिजनेस को स्टार्ट करना, एक है स्केल करना। अब आपने देखें कोई बिजनेस स्टार्ट कर लिया 1 लाख रुपया लगा के या 2 लाख रुपया लगा के, अब उसके ऊपर 10 या 15% प्रॉफिट है, तो ऑब्वियसली आप 30,000 कमा रहे हैं, तो इट्स नॉट इनफ फॉर एनीवन। लेकिन 2 लाख में बिजनेस को आपने टेस्ट कर लिया, स्टार्ट कर लिया, देन यू हैव कॉन्फिडेंस टू इंजेक्ट मोर मनी, ठीक है। तो ये बेसिकली जो इनिशियल इन्वेस्टमेंट्स होती हैं, दे आर नॉट अबाउट कि आप इससे बहुत ह्यूज प्रॉफिट्स निकालेंगे, दीज आर फॉर टेस्टिंग। मे बी किसी के लिए इट्स एनफ टू अर्न 40-50,000, तो देन यस ही कैन सेटल डाउन देयर। तो इन्वेस्टमेंट तो चाहिए और इसकी मिनिमम थ्रेशहोल्ड रहेगा मुख्तलिफ मॉडल्स ऑफ बिजनेस के लिए। अच्छा। और मुख्तलिफ मार्केट प्लेसेस के लिए। जैसे पाकिस्तान में दराज पे आप काम करना चाहते हैं तो आप 30 से 50 हज़ार के अंदर काम स्टार्ट कर सकते हैं। यही काम अगर आप इंटरनेशनल मार्केट में लेके जाते हैं, अमेज़ॉन है, ईबे है, इट्सी है, या आप अपनी वेबसाइट के थ्रू यूएस में सेल करना चाहते हैं, तो यही जो इनिशियल इन्वेस्टमेंट है ये बढ़ जाएगी। अच्छा, इसमें एक सवाल यहाँ पर भी है, देखें फर्ज करें मेरा भी एक अकाउंट है, मैं कुछ चला रही हूँ कुछ कमाने के लिए,
کیونکہ ابھی ہم لوگ جا کے گوگل پہ جب کھاڑی لکھیں گے نا، فیس بک پہ کھاڑی کے 10 پیجز نکل آئیں گے. یہ بہت سے کم لوگ جانتے ہیں. بڑی معصوم دنیا ہے، میں یہی کہوں گی. اتنے بھی لوگ ذہنی طور پر نہیں ہوتے، آگاہی نہیں ہوتی. جب تک اکاؤنٹ ویریفائڈ نہیں ہے، مطلب مجھ جیسے لوگ یا شعیب جیسے لوگ، آپ جیسے لوگ پوری بریف پڑھیں گے، بایو پڑھیں گے، اس کے بعد اس ایپ سے جا کے کچھ نہ کچھ شاپنگ کریں گے. ہمیں کیسے پتا چلے گا کہ جہاں پر ہم انویسٹمنٹ کرنے جا رہے ہیں اپنے ای کامرس کے بزنس کے لیے، کیا یہ ویریفائڈ ہے، کیا یہ واقعی کوئی بزنس ہے بھی، کوئی فورم ہے بھی، یا پھر ہم نے ایسی ہوا میں اپنا پیسہ لگا دیا ہے؟ جی دیکھیں، اسی لیے ہم سجیسٹ کرتے ہیں کہ اگر پاکستان میں اگر آپ کسی، میں تھوڑا سا ایکسپلین کر دوں کہ مارکیٹ پلیس جو بار بار لفظ یوز ہوگا یہ ہے کیا. مارکیٹ پلیس بیسیکلی اس کو ایسی سمجھیں جیسے ایک مال ہے. مال کی اپنی ٹریفک ہے، کسی نے بائی کرنا ہے یا نہیں کرنا، دیر از لاٹ آف ٹریفک ان سائڈ. آپ نے کیا کرنا ہے، اپنی پروڈکٹس کو صرف اس کے سامنے لے کے آنا، بھائی میں بھی یہ سیل کر رہا ہوں، ٹھیک ہے. اور جو یہ ہم ویب سائٹ کی سیلنگ یا اپنے آپ سے کوئی آن لائن سیلنگ سٹارٹ کرتے ہیں، جس لائک شاپ آپ نے کسی جگہ پہ اوپن کر لی ہے، آپ نے اس کو ایڈورٹائز کرنا ہے، تو مارکیٹ پلیس پہ اپنا بزنس سٹارٹ کریں جہاں پہ آلریڈی ٹریفک آ رہی ہے. تو پاکستان میں ہم سجیسٹ کرتے ہیں کہ دراز سے سٹارٹ کریں، ٹھیک ہے، ٹو ہیو اے سٹارٹ. آلریڈی ٹریفک ہے اس میں سے گریب کریں. اگر آپ انٹرنیشنل مارکیٹ میں جاتے ہیں تو ہم سجیسٹ کرتے ہیں کہ آپ امیزون سے سٹارٹ کریں، والمارٹ سے سٹارٹ کریں، ای بے سے سٹارٹ کریں. ان کی اپنی ایک ٹریفک ہے، آپ نے اس ٹریفک میں سے اپنا چنک گریب کرنا ہے. دین جب آپ اس چیز کو اسٹیبلش کر لیتے ہیں، اس کے بعد یو کین گو آن یور اون، اپنی ویب سائٹ لیں، اس کو ایس ای او کریں اور گوگل کے ٹاپ پہ لے کے. اٹ ول ٹیک لٹل ٹائم، فرام 6 months to 1 year میں بھی، تو یو کین ارن منی فرام دیئر. لیکن مارکیٹ پلیس میں یہ جلدی سٹارٹ ہو جاتا ہے، آپ کا ریونیو جلدی جنریٹ ہونا شروع ہو جاتا ہے اور آپ کی جو ارننگ ہے وہ جلدی سٹارٹ. یہ تو ہم نے بات سیلنگ کی موسٹلی کی ہے. سروس پہ آتے ہیں، اس میں تو انویسٹمنٹ ریکوائرڈ ہی نہیں ہے. جی، تو ریکوائرڈ سکلز کیا ہیں پھر؟ دیکھیں سروسز کے اندر اب یہ بھی اس کے اندر آپ نے دیکھنا پڑے گا کہ آپ کہاں پہ سروسز پرووائڈ کرنا چاہتے ہیں. بہت سے اسٹوڈنٹس ہمارے پاس آتے ہیں، دی موسٹلی ٹارگیٹ یو ایس اے، یو کے، مطلب ایسی مارکیٹ پلیسز جہاں پہ پے کرنے کی پاور جو ان کے کلائنٹس کی وہ زیادہ ہے. جیسے کہ اگر آپ نے ایک سیلنگ اکاؤنٹ یو کے یا یو ایس میں ہینڈل کرنا ہے، اٹ ول ٹیک یور 2 or 3 hours فار ان ون ڈے، ٹھیک ہے. تو اس کے $300 to $400 پر منتھ آپ کو وہ پے کرتے ہیں. وقت کم ہے، محنت کم ہے، لیکن اس کا منافع زیادہ ہے. لیکن اس کے لیے آپ کو اسکل ڈیولپ کرنا پڑے گا. تو اسکل ڈیولپمنٹ کیسے ہے؟ اسکل ڈیولپمنٹ کے لیے دیکھیں، پرسنلی ہماری آرگنائزیشن نے ایک یوٹیوب چینل لانچ کیا ہوا ہے جس کے اوپر ہم فری ویڈیوز جو سی ہیں ہم نے اپلوڈ کر دی ہیں. لاٹ آف کمنگ. کیا اس میں بتایا جاتا ہے کہ اچھا اگر آپ نے میٹرک کیا ہوا ہے، ایف ایس سی کی ہوئی ہے، یہ آپ کی تعلیم ہے، تو آپ یہ والے، جی بالکل، اسپیشلی آپ یہ کورس کر لیں؟ بالکل. اس کے اندر ہم یہ ہوتا ہے جو بھی ہمارے سے انفارمیشن لینے آتا ہے، فرسٹ آف آل ہم دیکھتے ہیں وہ کس اسکوپ میں جانا چاہ رہا ہے، وہ کہاں سے، اس کی کتنی ایجوکیشن ہے. اس میں ایجوکیشن میٹر کرتی ہے، بٹ اٹس ناٹ اے بیریئر. بہت سی ہاؤس وائفز جو سی ہیں جنہوں نے صرف میٹرک ایف اے کیا ہوا ہے، انہوں نے کام سٹارٹ کیا، مطلب ان کے لیے تھوڑا سا ٹائم زیادہ ہو جاتا ہے. دے ول لرن 3 to 6 months. لیکن ایک ایجوکیٹڈ جو زیادہ ایجوکیشن کے ساتھ، سوری ٹو انٹرپٹ یو، کیونکہ بات کا نقطہ یہیں سے ذرا جڑے گا. آپ نے کہا نا کہ ہاؤس وائفز بھی اور ایف اے سی والے بھی. ہمارے یہاں کچھ بچے ایسے ہیں جو کہ بہت اچھے کالجز اینڈ یونیورسٹیز میں پڑھ رہے ہیں. اگر ہم یو کے یو ایس بزنس ماڈل کی بات کرتے ہیں تو وہاں پر زیادہ تر جو بولنے والے ہیں وہ انگریزی بولنے والے ہیں. ہمارے ہاں بچوں کی یہاں پہ لسننگ پاور اور اسپیکنگ پاور بڑی کمزور ہے. تو اس کے لیے پھر کیا سولوشن ہے؟ اس کے لیے یہی سولوشن ہم ان کو فرسٹ آف آل یہی سجیشن دیتے ہیں کہ دیکھیں آپ جس مارکیٹ میں کام کرنے جا رہے ہیں، یو شوڈ مطلب ان کے مطابق آپ نے کام کرنا ہے، انہی ایتھکس کے ساتھ، اسی لینگویج کے ساتھ آپ نے کام کرنا. تو اس کی امپروومنٹ کے لیے ہم کافی ورک آؤٹ بھی کرواتے ہیں ان سے. اوکے. اور جو زیادہ ایجوکیٹڈ ہیں، مطلب مور دین، مطلب جنہوں نے گریجویشن کی ہے، اچھے کالج سے پڑھے، ان کے لیے بہت آسان، ان کے لیے آسان ہے، ادروائز بہت آسان ہوتا ہے. ٹریننگز بہرحال آپ لوگ پرووائڈ کرتے ہیں. تھینک یو ویری مچ سر، ساتھ موجود تھے اور اس سے متعلق ہم سے گفتگو کر رہے تھے کہ پیسہ کمانا اتنا مشکل بھی نہیں ہے، صرف اور صرف محنت جو ہے وہ آپ نے کرنی ہے، اور اس کے علاوہ آپ کا اپنا ایک ایپٹیٹیوڈ بھی ہوتا ہے کہ اچھا مجھے اس طریقے سے پیسہ کمانا ہے. تو پھر کیا سکلز آپ نے حاصل کرنے ہیں، اس کے لیے ان کی یوٹیوب ویڈیوز موجود ہیں، اور سر جیسے بہت سے اور لوگ ہیں جو اس پر کام کر رہے ہیں. ایک چھوٹی سی بریک لیتے ہیں، کام جاری رکھیں گے ہم بھی اپنا، لیکن بریک کے بعد.